वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको दें, पीटीआई ने मुहिम चलाई कि किसी तरह आईएमएफ प्रोग्राम को रोक सकें। विफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं पीटीआई के लोगों ने अमेरिका के दरवाजे खटखटाए, पीटीआई का मनफी प्रोपेगेंडा नाकाम हुआ और पाकिस्तान सुरखरू हुआ। आईएमएफ प्रोग्राम से रुपए की कदर बेहतर होगी और महंगाई में कमी आएगी। पीटीआई और पूरा जो गिरोह है उसने पाकिस्तान को डिफॉल्ट करवाने के लिए जो सरतोड़ कोशिशें की वो सारी नाकाम हो गईं। पीटीआई ने पाकिस्तान के आईएमएफ के मुज़ाकरात और एग्रीमेंट को सैबोटाज करने के लिए पूरी दुनिया के अंदर लॉबिंग की। आईएमएफ के साथ प्रोग्राम हुआ है, इससे अवाम को ये फायदा मिलेगा कि इस आईएमएफ के प्रोग्राम के बाद सबसे पहला जो असर पड़ेगा वो पाकिस्तान के रुपए की कदर मुस्तहकम होगी। नवाज शरीफ साहब अनकरीब पाकिस्तान आएंगे और वो अगले इलेक्शन में आके अपनी पार्टी की मुहिम भी चलाएंगे। पीडीएम हुकूमत पाकिस्तान की मौशी तरक्की की शरह 6% से मनफी पर ले आई। पीटीआई रहनुमा हमाद अजहर ने ट्विटर पर लिखा, महंगाई 3 गुना बढ़ गई है, लोड शेयरिंग की वापसी हुई है, सनत तबाह हो गई है, इनसे गैर जमहूरी साजिशों और जबर के सिवा कोई उम्मीद नहीं। ये लोग अवाम में नफरत की अलामत बन चुके हैं। विफाकी हुकूमत ने आईएमएफ की शराइत के मुताबिक 5 बड़े मुतालबात तस्लीम करते हुए बजट इकदामात लागू कर दिए। 415 अरब रुपए के मजीद टैक्स लगा दिए। डब्बे में बंद बच्चों के दूध के डब्बे पर टैक्स 100 रुपए बढ़ा दिया। 200 ग्राम वाले दूध के डब्बे पर सेल्स टैक्स 500 रुपए से बढ़ाकर 600 रुपए कर दिया गया। ज्यादा आमदन पर इजाफी सुपर टैक्स नई शरह से नाफिज हो गया। इनकम स्लैब 30 करोड़ से बढ़ाकर 50 करोड़ कर दी गई, जबकि सालाना 50 करोड़ रुपए से ज्यादा आमदन पर 10% सुपर टैक्स नाफिज हो गया। काबिल टैक्स अशिया की गैर रजिस्टर्ड लोगों को सप्लाई पर सेल्स टैक्स की शरह 3% से बढ़कर 4% कर दी। खाद पर 5% फेडरल एक्साइज ड्यूटी आयद हो गई। माहाना 2 लाख रुपए से जायद की तनख्वाह पर इनकम टैक्स की शरह में 2.5% इजाफा किया गया। नॉन फाइलर्स के लिए 50,000 रुपए से जायद की बैंकिंग ट्रांजैक्शन पर 6% टैक्स लागू किया गया है। सालाना 24 लाख से जायद आमदन और तनख्वाह पर इनकम टैक्स की शरह में 2.5% इजाफा किया गया। नए फाइनेंस एक्ट में एयरलाइंस, ऑटोमोबाइल्स, बेवरेजेस, सीमेंट, केमिकल्स, सिगरेट, तंबाकू सेक्टर, फर्टिलाइजर, लोहा, स्टील, एलएनजी टर्मिनल और ऑयल मार्केटिंग समेत ऑयल रिफाइनरी के शुबे भी सुपर टैक्स, पेट्रोलियम, गैस, अद्वियासाजी, शुगर और टेक्सटाइल सेक्टर पर भी 10% सुपर टैक्स नाफिज हो गया। एफबीआर ने एक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म की टास्क फोर्स के सरबराह रमेश कुमार कहते हैं इस वक्त प्लान ए, बी और सी चल रहा है। एक में इलेक्शन, दूसरे में इलेक्शन नहीं और तीसरा आप खुद समझते हैं। पहले इलेक्शन कराओ फिर बात होगी। नून लीग ने माजी से नहीं सीखा और आज फिर बदले ले रही है। जब आपने छोड़ी उनका क्या प्रॉब्लम्स थे, उधर क्या था जो आज प्रॉब्लम है? पिक एंड चूज। तो ये इस्तेहकाम पार्टी को आप कैसे देखते हैं? मैं इसे और कुछ ऊपर देख रहा हूँ। पहले इलेक्शन तो करायो। ABC होता है ना, ए में इलेक्शन नहीं होगी, बी में तो इलेक्शन है, सी में और कुछ है, 3 के अंदर जो है वो 33% या 30-35 या इस तरीके। ABC में एक जो है वो इलेक्शन का है और दूसरा नहीं इलेक्शन का, और तीसरा आप खुद समझ सकते हैं। अब जो है वो इस इलेक्शन में मैं किसके साथ जा रहा हूँ, इस वक्त मैं हालात को देख रहा हूँ। अगर पॉलिटिकल पार्टीज में देखो तो फिर भी पीपल्स पार्टी बेहतर है। पीटीआई की गवर्नमेंट को कहता था कि सर नहीं, आज आप जो करोगे कल आपको इधर भुगतना पड़ेगा, आप ये गलत कर रहे हो। जब पीएमएलएन के साथ करा था, आज पीएमएलएन सारे वो बदले ले रही है। पीटीआई को आप एमएनएशिप थी आपकी उनके साथ, फिर आपने छोड़ दिया। हर एक की अपनी वजह होगी, आपकी क्या वजूहात थी? मेरी जब जरदारी साहब से मुलाकात हुई तो खान साहब को पता चला, लाजमी आयबी ने मुझे बुलाया, अली जैदी भी बैठा था। मुझे कहा कि क्या इशू है। मैंने कहा सर आपका टाइम जा रहा है। चेनी ने मेरे साथ सब हैं। मैंने कहा नहीं सर आप जा रहे हैं, ये दिसंबर का टाइम था। मैंने कहा अब आपके 2-3 महीने आखिरी है। मैंने उस टाइम पे भी बताया था। मेरी सिक्स सेंस जो है, थोड़े इशारे मुझे मालिक की तरफ से मिलते हैं, थोड़े इशारे मैं अपनी दिमाग के चलाता हूँ,
تھوڑے اشارے دوستوں سے مل جاتے ہیں۔ کیمپ جیل میں چودھری شجاعت کی پرویز لاہی سے ملاقات، چودھری سالک اور چودھری وجاہت بھی ملاقات میں موجود تھے۔ چودھری شجاعت حسین نے پرویز لاہی کی خیریت دریافت کی۔ اس دوران سیاسی حالات پر گفتگو ہوئی۔ ملاقات سے پہلے پرویز لاہی کے چیک اپ کے لیے میڈیکل بورڈ کی کیمپ جیل پہنچا اور ان کا طبی معائنہ کیا۔ پرویز الہی اور چودھری شجاعت کی ملاقات کا احوال سامنے آ گیا۔ ذرائع کے مطابق چودھری پرویز الہی نے دوبارہ اپنے موقف کو دہرا دیا۔ ہیڈ آف انویسٹیگیٹو سیل نعیم اشرف بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آگاہ کریں گے۔ بتائیے نعیم۔ جی بالکل، یہ دوسری کوشش تھی چودھری شجاعت کی جانب سے، اور اس مرتبہ وہ خاص طور پر چودھری وجاہت حسین کو ساتھ لے کر گئے تھے۔ پہلی ملاقات میں وہ ساتھ نہیں تھے، اور کیونکہ چودھری وجاہت جو ہیں وہ زیادہ قریب سمجھے جاتے ہیں پرویز لاہی کے، اور انہوں نے بھی جا کر یہی کوشش کی کہ پرویز لاہی جو ہیں وہ مان جائیں اور پی ٹی آئی چھوڑیں اور واپس جو ہیں وہ خاندان میں آئیں، یعنی واپسی ان کی کاف لیگ میں ہو۔ لیکن پرویز لاہی نے جو ان کا موقف پچھلی ملاقات میں تھا اسی کو انہوں نے دوہرا دیا، لیکن اس کے باوجود انہیں کہا گیا کہ آپ کچھ روز مزید سوچیں اور آپ سے دوبارہ ملاقات بھی ہوگی۔ یعنی دونوں اطراف جو ہیں وہ اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں، اور انہیں لگتا ہے کہ بالآخر وہ شاید پرویز لاہی کو منا لیں گے، لیکن فی الحال پرویز لاہی جو ہیں وہ پی ٹی آئی نہیں چھوڑ رہے اور وہ اپنے موقف پر قائم رہے ہیں۔ جب انہیں کہا گیا کہ آپ مزید سوچیں اور پھر دوبارہ ملاقات ہوگی، اس پر پرویز لاہی خاموش رہے۔ انہوں نے کچھ آگے سے نہیں کہا، یہ کنفرم کیا دونوں سائڈ نے کہ پرویز لاہی جو ہیں وہ اس بات پر خاموش رہے کہ کچھ روز بعد ان سے دوبارہ ملاقات اور انہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے کیا فیصلہ کیا۔ 2 ملاقاتیں ہو چکی ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ تیسری جو انہوں نے کہا ہے کہ ہوگی ملاقات، 2 ملاقاتیں ہو چکی ہیں، اب تیسری ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ نعیم اشرف بٹ آگاہ کرے تھے، آپ کا شکریہ۔ پیٹرن اینڈ چیف استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین لندن سے پاکستان پہنچ گئے۔ وہ عید سے قبل طبی معائنے کے لیے لندن گئے تھے۔ ان کی آمد پر استحکام پاکستان پارٹی میں دوبارہ سیاسی رہنماؤں کی شمولیت کا سلسلہ شروع ہوگا۔ سندھ میں بدترین کرپشن ہے۔ پیپلز پارٹی نے کراچی کی میئرشپ چھین کر بلاول کو وزیر اعظم بنانے کا پروجیکٹ فیل کر دیا۔ بلاول بھٹو اب وزیر اعظم نہیں بن سکتے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے الزام عائد کیا کہ پیپلز پارٹی نے زمینوں پر قبضہ کر رکھا ہے۔ ہم بنائیں گے بلاول کو، ٹینکر میں پانی آتا نہیں ہے، ٹینکر میں آتا ہے، نلکے میں آتا نہیں ہے، وزیر اعظم بنائیں گے۔ وہ تو ان کا پروجیکٹ بلاول، انہوں نے خود اپنے ہاتھوں کراچی کا میئر چھین کر اپنے ہاتھوں یہ پروجیکٹ بلاول جو ہے وہ کرش کر دیا ہے۔ ٹیک آف کے ساتھ ہی لینڈ ہو گیا، کرش ہو گیا جہاز۔ اب نہیں بن سکتا بلاول وزیر اعظم۔ جو کچھ کر دیا تم نے کرا، تمہارا واسطہ جماعت اسلامی سے پڑا ہے۔ پورے سندھ کو انہوں نے دھاڑیالوں کے حوالے کیا ہوا ہے۔ آپریشنوں کے نام پر پیسے لگاتے ہیں اور پھر دوبارہ دھاڑیالوں کو لا کر بٹھا دیتے ہیں۔ زمینوں پہ قبضہ کر کے جو نظام چل رہا ہے سسٹم کے نام سے، وہ پیسے جو جمع ہوتے ہیں وہ سینٹ میں لوگوں کو خریدنے میں استعمال کرتے ہیں۔ ہم مزاحمت کریں گے، پرامن مزاحمت، جمہوری طریقے سے جد و جہد کریں گے، ہمارے سارے منتخب لوگ کام کریں گے۔ نعیم بھائی، بس یار جو ہونا تھا ہو گیا، جو کام اچھا ہوا اس کی تعریف کریں۔ شیروانی 4 سال بعد بھی آ جائے گی، جب تک پینٹ شرٹ پر گزار کیجیے۔ میئر کراچی مرتضی بہاب کہتے ہیں 3 روز میں کراچی سے 1,13,000 ٹن کچرا اٹھایا گیا۔ اور ملک بغیر جمہوریت کے نہیں چل سکتا۔ لوئر دیر میں اے این پی رہنما زاہد خان کی آوائی نیوز سے گفتگو، کہا ملک میں سیاسی آزادی ہو، جمہوریت ہو، اور جسے عوام منتخب کریں اختیارات اسے دے دیے جائیں۔ موجودہ حکومت نے کہا ہے مدت پوری کر کے الیکشن کی طرف جائیں گے۔ ملک بغیر جمہوریت کی چل نہیں سکتا ہے۔ سیاسی آزادی ہو، جمہوریت ہو، اور اس کے لیے الیکشن ہو، اور جو بھی الیکٹ عوام کرے ان کو اختیارات دے۔ حکومت جو ابھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اپنا ٹرنیور پورا کر کے الیکشن میں جائیں گے، تو میرے خیال میں یہ بہت بہتر راستہ ہے۔ معاشی صورتحال سب سے بڑی خراب ہے۔ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہمیں مل کر ایک ایسا معاشی پلان بنانا چاہیے تاکہ آئندہ کے لیے 20-25 سال کے لیے وہ ہو۔ سویڈن میں قرآن پاک بے حرمتی پر امت مسلمہ میں شدید غم و غصہ برقرار۔ مختلف ملکوں میں احتجاجی مظاہرے۔ اسلامی تعاون تنظیم کا ہنگامی اجلاس آج جدہ میں ہوگا۔ اجلاس سعودی عرب کی درخواست پر اجلاس بلایا گیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق اجلاس میں گھنونے فعل کے خلاف اقدامات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا اور ضروری اقدامات سے متعلق مشترکہ موقف اپنایا جائے گا۔ OIC نے خبردار کیا ہے کہ ایسے گھنونے اقدام سے باہمی احترام اور ہم آہنگی کو نقصان پہنچتا ہے۔
स्वीडन ने कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़े को इनफरादी करार देकर मुस्तरद कर दिया। ट्विटर पर बयान में कहा है कि स्वीडिश हुकूमत इस्लामोफोबिया पर मबनी इस अमल को सख्ती से मुस्तरद करती है। मुस्लिम ममालिक की जानिब से स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़यात की शदीद मजम्मत की जा रही है। टोक्यो में वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब कर रहे हैं। मेरा ख्याल में बताना चाहिए तो ये हमारा एक खुसूसी फोकस हो रहा है और यहाँ वैसे जापान में भी स्ट्रोक है तो बट ओवरऑल एंटायर एग्रीकल्चर सेक्टर खास तौर पे जैसे मुल्क जैसे जापान में जहाँ उनके पास उतना ज़्यादा ज़मीन नहीं है, मेरा ख्याल में एक म्यूचुअली बेनिफिशियल हो सकता है कि पाकिस्तान का और जापान का एग्रीकल्चर सेक्टर में हमारा कोऑपरेशन का इजाफा हो, हमारा एक्सपोर्ट्स का इजाफा हो, चाहे हमारा मीट हो, हमारा ये सब्जियां हो, फल हो, जो भी तो वो एक पॉजिटिव वो एक ओवरऑल फोकस है जो होता है, लेकिन हमारे जापान में इसका फोकस होना चाहिए। दूसरा, जापान तो दुनिया का जो टेक्नोलॉजी सेक्टर है उसमें एक लीडर है और पाकिस्तान में खास तौर पे आईटी सेक्टर में बहुत ही पोटेंशियल है और अनटैप्ड पोटेंशियल है। तो ये एक दूसरा सेक्टर है जिसमें मेरा ख्याल में अगर हमारा दोनों ममालिक के दरमियान हम इस सेक्टर में भी ताल्लुकात का और एंगेजमेंट का इजाफा हो तो एक दूसरे के फायदा हो सकता है। मगर जो तीसरा सेक्टर जिस पे हम खास तौर पे जोर दे रहे हैं, हमारा एम्बेसडर साहब को बार बार तंग करते हैं और मुख्तलिफ ममालिक में हम इस स्पेस पे फोकस करना चाहते हैं और वो ये है कि पाकिस्तान का पॉपुलेशन में इजाफा होता जा रहा है। खास तौर पर हमारा यूथ का एक यूथ बल्ज है, 65% हमारा जो पॉपुलेशन है यूथ से ताल्लुक रखते हैं, उनको रोजगार की जरूरत है और हमारा रीजन में और not only हमारा रीजन दुनिया भर में उनका एजिंग पॉपुलेशन है। तो हम समझते हैं उन ममालिक जहाँ एजिंग पॉपुलेशन है उनके साथ पाकिस्तान का जहाँ हमारा यूथ का पॉपुलेशन में इजाफा हो रहा है, उनके दरमियान बेहतर ताल्लुकात की ज़रूरत है और हम इनसे बातचीत करके देख सकते हैं कि हम कैसे एक दूसरे को पॉजिटिवली और प्रैक्टिकली कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जब इनका एक एजिंग पॉपुलेशन हो तो उनको यंग मैन पावर की ज़रूरत है, सेमी स्किल्ड मुख्तलिफ कारोबार से ताल्लुक रखने वाले उनकी ज़रूरत होता है और इसके लिए चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो यूरोप हो, जापान का काफ़ी एजिंग पॉपुलेशन है और आगे जाके जो है चीन में भी जिसका इकॉनमी अपग्रेड हो रहा है, जिनका एक नया ट्रैजेक्टरी हो रहा है, उनके साथ भी हम चाह रहे हैं कि जो पाकिस्तान का मैन पावर है और पाकिस्तान का जो मैन पावर का एक्सपोर्ट है उसमें इजाफा हो। जापान में काफ़ी गुंजाइश है, उनका गेटिंग ऑफ द टॉप ऑफ माय हेड लेकिन काफ़ी आई थिंक इट वाज 4 मिलियन का एक स्पेस है और हम चाह रहे हैं कि पाकिस्तान के अवाम के लिए और पाकिस्तान में हम पाकिस्तान के नौजवानों को ये मौका मिले कि इस स्पेस का फ़ायदा लें। आप यहाँ आके काम करें, आपकी तरह यहाँ आके काम करें और पॉजिटिवली जो है यहाँ की मीशत को भी फ़ायदा दिलवाएं और पाकिस्तान को भी पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट करें। तो उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि मैन पावर के कॉन्टेक्स्ट में भी हमारा कोऑपरेशन का इजाफा हो। इसलिए एक ट्रिप में तो नहीं होता है, मगर ब्रॉडली मैं समझता हूँ कि ये 3 जो एरियाज हैं ये इनमें काफ़ी पोटेंशियल है, ख़ास तौर पे इकोनॉमिक डिप्लोमेसी के लिहाज से पाकिस्तान और जापान की बायलैटरल रिलेशनशिप में। बाकी आपसे हम चाहेंगे कि जो आपके मसाइल हैं, जो आपके इश्यूज हैं, वो आप ज़रूर ख़ास तौर पर हमारा एम्बेसडर के साथ इंगेज होते होंगे, लेकिन इनके साथ इंगेज करके हम चाहेंगे कि हमारा ये एम्बेसी तो आपका एम्बेसी है और इनका तो एक पहला जिम्मेदारी ये है कि आपकी जो मसाइल हैं और आपकी जो इश्यूज हैं
ان کو دور کیا جائے اور ساتھ ساتھ جو ہے ہمارا دوست ممالک کے ساتھ اپنا تعلقات میں اضافہ کرے، اس میں ایک دوسرے کے لیے موقع ڈھونڈے اور صرف ایک ساتھ تعلقات بڑھنے کی بجائے ہم ہر کسی کے ساتھ انگیج کرے. کبھی کبھار کسی کا آپ سے زیادہ فائدہ ہوگا، کبھی کبھار کسی اور کا آپ کا زیادہ فائدہ ہوگا، لیکن آپ کا اگر مسلسل انگیجمنٹ ہو آپ اپنا کریڈیبلٹی اسٹیبلش کر سکتے ہیں تو اس میں بہت فائدہ ہوتا ہے. اور جب آپ معاشی انداز میں دیکھتے ہیں، اکنامک ایسپیکٹ سے دیکھتے ہیں اور ایک دوسرے کے جو سٹیزنس ہیں وہ آپ کی بائیلیٹرل ریلیشن شپ کی وجہ سے اور اپنے کاروبار کی وجہ سے خود پیسہ بنانا شروع دیتے ہیں تو وہ ایمبیسڈرز بن جاتے ہیں آپ کی ریلیشن شپ کے لیے. وہ اپنے طور پہ آپ کے جو بائیلیٹرل تعلقات ہیں اس میں اپنا کنٹریبیوشن کرتے ہیں. تو اس انداز کے ساتھ اور اسی سوچ کے ساتھ ہم یہ ذمہ داری سنبھالتے رہتے ہیں. ہم آپ سب کے شکر گزار ہیں کہ آپ بھی یہاں ہمارا پارٹی کا نمائندگی بھی کرتے ہیں، پاکستان کا نمائندگی بھی کرتے ہیں اور وزیر خارجہ بھی آتے جاتے ہیں اور ایمبیسڈرز جو ہیں وہ بھی آتے جاتے ہیں اور آپ مسلسل ادھر ہوتے ہیں اور آپ ہمیشہ جو ہے پاکستان کے ایک قسم کے سفیر بن کے، نمائندہ بن کے ادھر رہتے ہیں بھی ہیں. اور آپ کی کردار کی وجہ سے اور آپ کی ریپوٹیشن کی وجہ سے پھر ہمیں زیادہ مزید گنجائش ملتا ہے کہ ہم اور پاکستانی اس کے لیے اس قسم کے مواقع پیدا کر سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو جاپان اور پاکستان کے جو عوام ہیں کافی ہمارے درمیان سملیرٹیز ہیں، جس طریقے سے ہمارے لوگ محنتی بھی ہیں یہاں جاپان کے لوگ. ٹوکیو میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کر رہے ہیں. ان کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں امداد نہیں تجارت چاہیے اور اس دورے کا مقصد بھی انہوں نے بتایا کہ میرے دورے کا مقصد بھی یہی ہے اوورسیز پاکستانی باہمی تعلقات کے فروغ کے لیے کردار ادا کریں. انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملک کا قیمتی اثاثہ ہیں. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا. دیکھتے رہیے ARY نیوز.